अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की सीरीज़ की अब तक 5 किस्त आप देख चुके हैं, जिसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम किस तरह मिस्र के बादशाह बन गए और किस तरह उनका निकाह हज़रत ज़ुलेखा से हो गया। अब आज की इस वीडियो में हम आपके लिए उसके आगे की दास्तान लेकर हाजिर हुए हैं, जिसमें बादशाह को वो ख्वाब जिसमें उसने 7 मोटी ताज़ी गाय को 7 सूखी गाय को खाते हुए देखा था, वो किस तरह सच हुआ और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का उनके भाइयों से फिर से कैसे मुलाकात हुई, क्या उनके भाइयों ने उन्हें पहचान लिया और उसके बाद क्या क्या हुआ, ये सारी मालूमात आज आपको इस वीडियो में हासिल होगी। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र के बादशाह बन गए। अपने मुल्क में अदल इंसाफ और अमन व अमान कायम फरमा दिया। आने वाली कहत साली के पेश नज़र गल्ले के बड़े बड़े ज़ख़ीरे जमा फरमाए। फिर जब कहत साली का दौर आया तो सारे मुल्क में बलाएं अजीम आम हो गई। तमाम आसपास के शहर इस मुसीबत में मुब्तला हो गए। हर जानिब से लोग गल्ला खरीदने मिस्र आने लगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम किसी को 1 ऊँट से ज़्यादा गल्ला नहीं देते थे ताकि सबकी इमदाद हो सके। जिस तरह ये कहत साली की मुसीबत यानी सूखे की मुसीबत तमाम शहरों में नाजिल हुई, उसी तरह कनान भी कहत की लपेट में आ गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के सिवा 10 बेटों को गल्ला खरीदने मिस्र भेज दिया। जब ये 10 भाई मिस्र हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचे तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहचान न सके। उनका ख्याल था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इतने लंबे अरसे में कहीं इंतकाल फरमा चुके होंगे, इसलिए भी कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उस वक्त शाही लिबास में मलबूस शाही कपड़े पहने हुए तशरीफ़ फरमा थे, वो भी मिस्र के तख्त पर। उन 10 भाइयों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से इब्रानी ज़बान में बातचीत की। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने भी इब्रानी में जवाब दिया। आपने फरमाया, तुम कौन हो? वो बोले, हम शाम के रहने वाले हैं, हम भी कहत साली के बाइस परेशान हैं, आपसे गल्ला खरीदने आए हैं। आपने फरमाया, तुम जासूस तो नहीं हो? वो बोले, हम अल्लाह की कसम खाते हैं कि हम जासूस नहीं हैं, हम सब तो भाई हैं, एक बाप की औलाद हैं। हमारे बाप बहुत मुअम्मर बुजुर्ग हैं, उनका नामे नामी याकूब अलैहिस्सलाम है, वो अल्लाह के नबी हैं। आपने फरमाया, तुम कितने भाई हो? वो बोले, 12, मगर एक भाई हमारे साथ जंगल में गया, वहाँ पर वो हलाक हो गया। वो वालिद साहब को हम सबसे प्यारा था। फरमाया, अब तुम कितने भाई हो? वो बोले, 10। फरमाया, 11वां कहाँ है? कहा, वालिद साहब के पास है, क्योंकि जो हलाक हो गया है वो माँ की तरफ से भी उसका हकीकी भाई है, इसलिए अब वालिद साहब को उसी से कोई तसल्ली हो जाती है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन भाइयों की बड़ी इज्जत की और उनकी मेज़बानी फरमाई। फिर हर भाई का ऊँट गल्ले से भर दिया, सफ़र का सामान भी दिया। रुखसत फरमाते हुए फरमाया कि अब जो आओ तो अपने 11वें भाई को भी साथ लाना, मैं उसके हिस्से का 1 ऊँट भर गल्ला और ज़्यादा तुम्हें दूंगा। देख लो मैं कितना मेहमान नवाज हूँ, अगर तुम उसे साथ ना लाए तो फिर मेरे पास ना आना, तुम्हें मुझसे कुछ ना मिलेगा। फिर आपने गुलामों से फरमाया कि इन 10 भाइयों ने गल्ले की जो कीमत दी है ये सारी पूंजी भी इनके गल्ले में रख दो। चुनांचे वो 10 भाई वापस अपने शहर कनान पहुंच गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बादशाह मिस्र की और उसके हुस्न सलूक की बड़ी तारीफ की। फिर जब गल्ला खोला तो अपनी अदा करदा कीमत भी उसमें निकल आई। ये देखकर बड़े मुतासिर हुए और कहा, अब्बा जान, ये बादशाह तो बड़ा ही दरिया दिल और सखी है, देखिए गल्ला भी दे दिया और कीमत भी लौटा दी। अब्बा जान, उसने हमें यह भी कहा है कि अगर तुम अपने भाई बिन्यामीन को भी साथ ले आओ तो मैं तुम्हें उसके हिस्से का गल्ला भी दे दूंगा। तो अब्बा जान, बिन्यामीन को भी हमारे साथ भेज दीजिए ताकि उसके हिस्से का भी गल्ला मिल जाए। याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इससे पहले बिन्यामीन के भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को तुम्हारे साथ भेजकर देख चुका हूँ, अब इसे भी तुम्हारे साथ भेजकर फिर एतबार कैसे कर लूँ? वो बोले, अब्बा जान, हम हमारे भाई बिन्यामीन की ज़रूर हिफाजत करेंगे, इस बात पर हम अल्लाह का जिम्मा देते हैं, उसे ज़रूर हमारे साथ भेज दें। याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा, खुदा निगहबान है, जाओ बिन्यामीन को ले जाओ। चुनांचे ये लोग बिन्यामीन को लेकर मिस्र आए और यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हो गए। कहा, जनाब, हम अपने 11वें भाई को भी साथ लेकर आए हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत खुश हुए और उनकी बड़ी खातिर मदारत की। फिर एक दावत का इंतज़ाम फरमाकर एक वसी दस्तरखान बिछाया, 2-2 साहबों को बिठाया। वहाँ 10 भाई तो 2-2 होकर बैठ गए, मगर बिन्यामीन अकेले रह गए। वो रो पड़े, कहने लगे, अगर आज मेरे भाई यूसुफ जिंदा होते तो मेरे साथ वो बैठते। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारा एक भाई अकेला रह गया है, लिहाजा इसे मैं अपने साथ बिठाता हूँ। चुनांचे बिन्यामीन के साथ आप खुद बैठ गए। उसने फरमाया कि अगर तुम्हारे गुमशुदा भाई यूसुफ की जगह मैं तुम्हारा भाई हो जाऊँ तो क्या तुम पसंद करोगे? बिन्यामीन ने कहा, सुभान अल्लाह, आप जैसा भाई अगर मैसर आए तो ज़हे नसीब है।
لیکن یعقوب کا فرزند اور راحت حضرت یوسف کی ماں کا نام تھا، ان کا نور نظر ہونا تو آپ کو حاصل نہیں ہو سکتا۔ یوسف علیہ السلام رو پڑے اور بنیامین کو گلے سے لگا لیا اور فرمایا میں ہی تمہارا بھائی یوسف ہوں، جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں تو اس کا کوئی غم نہ کرو، اللہ کا یہ احسان ہے کہ اس نے ہم کو پھر جمع فرما دیا، دیکھو اس راز کی اطلاع اپنے بھائی کو نہ دینا۔ بنیامین یہ سن کر خوشی سے بے خود ہو گئے۔ اللہ والے برا سلوک کرنے والوں سے بھی بڑے اخلاق سے پیش آتے ہیں، بجائے برائی کے برائی کا بدلہ نیکی سے دیتے ہیں۔ بنیامین اپنے 10 بھائیوں کے ساتھ غلہ لینے مصر پہنچے تو بادشاہ مصر نے ان کی خوب خاطر مدارت کی، ایک دعوت کا بھی انتظام کیا۔ اس دعوت میں شاہ مصر بنیامین کے ساتھ بیٹھے، یہ راز ظاہر کر دیا کہ میں تمہارا بھائی یوسف ہوں۔ بنیامین یہ سن کر بڑے خوش ہوئے اور کہنے لگے کہ بھائی جان آپ مجھے کسی ترکیب سے اپنے پاس ہی رکھ لیجئے، اب مجھے اپنے آپ سے جدا نہ کیجئے، کسی بھی طرح مجھے آپ کے پاس رکھ لیجئے۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا بہت اچھا۔ یوسف علیہ السلام نے پھر سب بھائیوں کو ایک ایک اونٹ غلہ دیا، بنیامین کے حصے کا بھی اونٹ غلہ تیار کیا۔ اس وقت بادشاہ کے پانی پینے کا جواہرات سے سجا ہوا جو پیالہ تھا، غلہ ناپنے کا کام اسی پیالے سے لیا جا رہا تھا۔ یہ پیالہ یوسف علیہ السلام نے بنیامین کے قزاوے میں رکھ دیا، جان بوجھ کر رکھوا دیا۔ قافلہ کنعان کے ارادے سے روانہ ہو گیا۔ جب قافلہ شہر سے باہر جا چکا تو انبار خانے کے کارندوں کا یعنی کام کرنے والوں کو معلوم ہو گیا کہ پیالہ نہیں ہے۔ ان کے خیال میں یہی آیا کہ یہ قافلے والوں کا کام ہے، چنانچہ انہوں نے جستجو کے لیے کچھ آدمی قافلے کے پیچھے بھیجے اور قافلے کو روک لیا، کہا کہ شاہی پیالہ نہیں ملتا، ہمیں آپ لوگوں پر شبہ ہے۔ وہ بولے خدا کی قسم ہم ایسے لوگ نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا اچھا تلاشی دے دو، اگر تم ایسے نہیں نکلے تو تم چلے جانا، اگر وہ پیالہ تمہارے قزاوے میں سے کسی قزاوے سے نکل آیا تو پھر تمہیں کیا سزا دی جائے گی یہ تو تم بھی نہیں جانتے۔ وہ بولے جس کے قزاوے سے پیالہ نکل آیا اس کے بدلے میں اس قزاوے والے کو ہی اپنے پاس رکھ لینا۔ چنانچہ سامان کی تلاشی لی گئی تو پیالہ بنیامین کے قزاوے میں نکل آیا۔ وہ 10 بھائی بہت شرمندہ ہوئے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے پیش کیے گئے تو وہ 10 بھائی بولے جناب اس بنیامین نے اگر چوری کی ہے تو تعجب کی بات نہیں، اس کا بھائی یوسف بھی چوری کر چکا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ بات سن کر صبر فرمایا اور راز فاش نہیں فرمایا۔ پھر یہ 10 بھائی کہنے لگے ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں اور انہیں بنیامین سے بڑی محبت ہے، اس لیے آپ اس کی جگہ ہم میں سے کسی کو لے لیں اور اسے چھوڑ دیں۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا ہم اس کو لینے کے مستحق ہیں جس کے قزاوے میں ہمارا مال نکلا، اس کے بدلے دوسرے کو لینا تو ظلم ہوگا۔ یہ صورتحال دیکھ کر وہ 10 بھائی آپس میں سرگوشیاں یعنی آہستہ آہستہ باتیں کرنے لگے کہ اب کیا کیا جائے۔ ان میں سے بڑا بولا کہ ہم والد صاحب سے بنیامین کے بارے میں اللہ کا ذمہ دے کر آئے ہیں، اب بنیامین کو نہ پا کر وہ ہمیں کیا کہیں گے، میں تو یہی رہتا ہوں، تم جاؤ والد صاحب سے سارا واقعہ کہہ دو۔ چنانچہ بڑا بھائی وہیں رہا، باقی واپس کنعان پہنچے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے سارا واقعہ سن کر پھر فرمایا کہ اچھا میں تو اب بھی صبر ہی کروں گا اور ان قریب مجھے اللہ تعالیٰ ان تینوں سے ملا دے گا۔ پھر یعقوب علیہ السلام الگ ہو کر یوسف علیہ السلام کو یاد کرنے لگے۔ ان کے تمام تر بیٹے بولے ابا جان کیا آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام ہی کو یاد کرتے رہیں گے؟ آپ نے فرمایا میں اپنے غم کی فریاد اللہ ہی سے کرتا ہوں، سن لو جو کچھ اپنے اللہ سے میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ میرے بیٹو جاؤ یوسف اور ان کے بھائی کا سراغ لگاؤ اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ۔ ناظرین محترم آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اللہ والے ہر حال میں صبر و شکر ہی سے کام لیتے ہیں۔ ہمیں اس واقعے سے معلوم ہوا کہ یعقوب علیہ السلام کو اس بات کا علم تھا کہ یوسف علیہ السلام زندہ ہیں، اس لیے فرمایا کہ عنقریب اللہ مجھے ان تینوں سے ملائے گا۔ تینوں کون؟ بنیامین اور بڑا بھائی جو مصر میں رہ گیا تھا اور یوسف علیہ السلام۔ اس لیے فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ پھر جو شخص یہ کہے کہ یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کا علم نہ تھا وہ کس قدر خود ہی بے خبر اور بے علم ہے۔ ناظرین محترم یوسف علیہ السلام کی داستان کی قسط جاری ہے۔ آپ سب اتنی سی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور تمام تر لوگوں تک اس اہم معلومات کو ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔